अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अव्वलीन वल आखिरीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। सबकी ज़िंदगी इस्लामी तर्ज़ ज़िंदगी के बारे में एक और बहस जिसकी तरफ तवज्जो देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो ये है कि अगर हम बहुत ज़्यादा खाएं पिएं तो उसके हमारे ऊपर क्या बुरे असरात पड़ जाते हैं। रिवायत में है, इमामुल मुत्तकीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक रिवायत में है, फरमाते हैं कि ला तज्तमिउल फितनता वल बितनता। फरमाते हैं कि ज़्यादा खाना, अगर कोई इंसान ज़्यादा खाना खाता है और ये भी चाहता है कि वो ज़हीन इंसान हो, ये दो चीज़ें कभी भी आपस में जमा नहीं होती हैं। यानी अगर एक इंसान ज़्यादा खाना खाता है वो कभी ज़हीन और बाहूश इंसान नहीं बन सकता, जो अपनी अक्ल फ़िक्र के साथ दुनिया को मसख़र करें और आगे बढ़े, अपनी सआदत के लिए सोचें। यानी ये दो चीज़ें कि इंसान ये चाहे कि मैं बाहूश भी हूँ, होशमंद भी हो जाऊँ और साथ साथ खाना भी बहुत ज़्यादा खाता है, ये दो चीज़ें कभी भी जमा नहीं हो जाती हैं। बस ज़्यादा खाने पीने का एक नुकसान ये भी है कि इंसान जो है जब ज़्यादा खाना खाता है तो वो इंसान हमाकत की तरफ चला जाता है, उसकी जो होशमंदी है, उसका जो होश है वो चला जाता है, उसकी जो ज़ीरकी होती है, उसका जो जहन होता है, उसका जो हाफिज़ा होता है वो कम पड़ जाता है। ये उसका एक वो है नुकसान है। एक और नुकसान है जो पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत में मौजूद है। फरमाते हैं कि अल अक्लु अला शिबाई यूरिसुल बरसा। फरमाते हैं कि जो लोग भरे पेट, यानी उसका पेट भरा है लेकिन फिर भी खाना खाता है, ये लोग जो है इसके ऊपर अगर ऐसा कोई खाना खाए कि उसका पेट भरा है फिर भी खाना खाए, इस इंसान को बर्स की बीमारी लग जाती है। बर्स की बीमारी वो बीमारी है जिसकी वजह से इंसान के जिस्म पर सफ़ेद धब्बे पड़ जाते हैं और पूरे जिस्म पे फैल जाते हैं, जो इंसान को बहुत ज़्यादा फिर बुरा भी लग जाता है। बिलखुसूस ख़वातीन के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। इसी तरह मर्द भी जो है जब बाहर आ जाते हैं, उसके चेहरे पे सफ़ेदी होती है, सफ़ेद दाग होते हैं, उस वजह से इंसान बहुत बुरा लग जाता है। ये क्यों हो जाता है? ये इस वजह से, इसकी एक इल्लत ये है, मुख्तलिफ़ इल्ल और असबाब रिवायात में ज़िक्र की गई है, उसकी एक इल्लत ये है कि जो लोग भरे पेट, यानी उसका पेट जो है वो भरा है लेकिन फिर भी खाना खाते हैं, इस वजह से ये बीमारी उनको लग जाती है। और इसके अलावा जो है, जो दूसरी चीज़ें हैं वो ये है कि हम खानों में ऐसी चीज़ें खाएं कि जिसका खाना हमारे लिए, यानी असल वो चीज़ दुरुस्त नहीं है, यानी वो चीज़ ठीक नहीं है। जो चीज़ हम खा लेते हैं ये भी इसराफ में आता है कि वो चीज़ असलन ठीक नहीं है। मसलन जो लोग ज़्यादा बर्गर खाते हैं, मसलन हॉट डॉग खाते हैं, पिज़्ज़ा खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, जो नए नए खाने हैं, रंग बरंगे खाने, जिसके अंदर का कोई इल्म नहीं है कि उसमें क्या डालते हैं क्या नहीं डालते हैं, उसमें क्या चीज़ें होती है, फ़ास्ट फूड जितने भी है, उसकी वजह से इंसान के जिस्म पे जो बुरे असरात पड़ जाते हैं। और वो भी फिर इस तरह नहीं खाते हैं। मसलन जो बर्गर होते हैं, बर्गर के ऊपर जो रोटी टाइप की जो चीज़ होती है, वो जब इंसान खा लेता है, उसकी वजह से आप समझिए कि आप एक इंसान के मैदे को हवा से भर देते हैं। यानी उसकी कोई हैसियत नहीं है कि वो आपके जिस्म में खून पैदा करे, आपके हड्डियों को कोई फ़ायदा पहुंचाए, आपके रगों को कोई फ़ायदा पहुंचाए, आपके पट्टों को कोई फ़ायदा पहुंचाए, आपके मग़ज़ को कोई फ़ायदा पहुंचाए, आपकी आंखों को कोई फ़ायदा पहुंचाए, आपके कानों को कोई फ़ायदा पहुंचाए, आपकी किसी चीज़ को वो नुकसान के अलावा कोई और कुछ नहीं पहुंचा सकता। वो जो नुकसान है, नुकसान ही नुकसान है उसमें, यानी हर तरफ से आप देखिए उसमें नुकसान मौजूद है। इसी वजह से जो लोग ज़्यादा फ़ास्ट फूड्स का इस्तेमाल करते हैं, उनमें कम खून की कमी का, तिलेसेमिया का जो मरज़ है वो उसमें पैदा हो जाता है। बिलखुसूस वो ख़वातीन जो ये चीज़ें खाती हैं, जब ये ख़वातीन हामिला हो जाती हैं, इनके पेट पे जब बच्चा आता है, तो उस वजह से फिर इनमें कम खूनी के मसाइल पैदा हो जाते हैं, उनकी खून की कमी पैदा हो जाती हैं और फिर जाती हैं वहाँ से जो खून की कमी की जो गोलियाँ हैं फिर वो इस्तेमाल करते हैं। वो गोलियाँ जो है वो भी फिर मैदे के लिए मुज़िर है, और यहाँ से उनकी खून की कमी भी है, खून की कमी खुद खातून के लिए भी मुज़िर है और जो बच्चा उसके पेट में है उसके लिए भी मुज़िर है। यानी उसको सही तरीके से ग़ज़ा और खाना नहीं मिलेगा। जब माँ में कमी है, माँ के सेहत में कमी है, नक़्स है, तो उसका बच्चा भी फिर नाक़िस पैदा हो जाएगा। इसी वजह से जिस चीज़ को हम खाना चाहते हैं
اس کو ایسی چیز کھائیں جو خالص چیز ہو، پاک چیز ہو، اور ایسی طبیعی اور نیچرل چیز ہو جس کی وجہ سے ہماری صحت بن جائے، اور وہ بھی اس حد میں کھائیں کہ اس ہماری بھوک باقی ہو اسی وقت چھوڑیں، یعنی زیادہ نہ کھائیں. زیادہ کھائیں گے اس کی دوسرے برے اثرات ہمارے جسم پہ مترتب ہو جائیں گے. دوسرے جو اسراف کے مصادیق ہے کہ مثلا اسراف کن کن چیزوں میں ہو جاتی ہے ہمارے جسم کے اوپر، ایسے کھانے کے جس کا روایت میں ذکر ہے کہ وہ اپنا کھائیں. مثلا روایت میں ہے کہ لحوم البقر داء، گائے کا جو وہ ہے گوشت ہے وہ بیماری ہے، گائے کا کہتے ہیں. ابھی بچڑے کا جو ہے، بچڑے کے اس میں بچڑے کا گوشت جو ہے نا وہ اچھا ہے، لیکن جو گائے کا ہے گائے کا گوشت نہیں کھانا چاہیے. اگرچہ حلال بھی ہے، نجس بھی نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن طبی لحاظ سے دیکھیں، یعنی فقہی لحاظ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن طبی لحاظ سے دیکھیں، طبی لحاظ سے گائے کا گوشت نہیں کھانا چاہیے. اور فرماتے ہیں کہ وَأَلْبَانُهَا دَوَاءٌ وَأَسْمَانُهَا شِفَاءٌ، گائے کا جو دودھ ہوتا ہے اس کے دودھ میں انسان کے لیے دودھ جو ہے وہ دوا ہے، یعنی وہ انسان کے لیے دوا کی حیثیت رکھتا ہے، دوائی کی حیثیت رکھتا ہے. اگر کوئی بیماری ہے تو بیماریوں کو دفع کرنے والا ہے. وَأَسْمَانُهَا شِفَاءٌ، اور اس کا جو گھی ہے، دیسی گھی، جو گائے کا دیسی گھی ہوتا ہے وہ انسان کے لیے شفا کا سبب بنتا ہے. تو ابھی روایات میں کس چیز سے منع کیا گیا ہے؟ گائے کے گوشت سے منع کیا گیا ہے. تو یہ گائے کا جو گوشت ہے، گائے کا گوشت کھانا یہ بھی ایک قسم کا اپنے اوپر اسراف کرنا ہے، یعنی نہیں کھانا چاہیے. اس کی جگہ بھیڑ، بکری اور ان چیزوں کا گوشت کھانا چاہیے، یا جو وہ ہے پرندے وغیرہ ہے ان کا، یا مثلا اونٹ کا، بچڑے کا، یہ گوشت جو ہے نا وہ فائدہ مند ہے انسان کے لیے. اور اسی طرح ایک اور روایت میں ہے کہ یہ جو بھیڑ جو ہوتی ہے، دمبا، تو اس کا گوشت جو ہے نا وہ اس کا مفید ہے. گائے کا گوشت مفید نہیں ہے، اس کا گوشت مفید ہے. ابھی گائے کا دودھ مفید ہے، لیکن اس طرف جو بھیڑ کا جو دودھ ہوتا ہے وہ اس کا نقصان دہ ہے، وہ نہیں پینا چاہیے. گائے کا دودھ پینا چاہیے، بھیڑ کا دودھ نہیں پینا چاہیے. تو اور اسی طرح اس کا جو گھی بنایا جاتا ہے وہ بھی نہیں کھانا چاہیے. تو گائے کا بالکل مخالف ہے، یعنی گائے کا گوشت نہیں کھانا چاہیے، اس کا دودھ اور گھی مفید ہے. اور بھیڑ کا جو گوشت ہے وہ کھانا چاہیے، لیکن اس کا دودھ اور جو گھی اس کے دودھ سے نکلتا ہے وہ انسان کے لیے نقصان دہ ہے. یہ بھی ایک قسم کا اسراف ہے کہ اگر ہم ان چیزوں کو جو روایات میں اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام سے ممنوع قرار دی گئی ہیں، اگر اس کو ہم کھانا چاہیں تو اس وجہ سے ہمارے جسم پہ برے اثرات پڑ جاتے ہیں. دیکھیں یہ چیزیں جو روایات میں بتائی گئی ہیں، اس کے بارے میں آپ انٹرنیٹ پہ مختلف جو مقالات ہیں، جو مغرب کے جو دانشمند ہیں ان کے مقالات بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس پہ تحقیقات ہو گئی ہیں کہ کون کون سے گوشت جو ہے وہ انسان کے جسم کے لیے مفید ہے اور کون کون سے مفید نہیں ہے. بہرحال کافی چیزیں تو ایسی بھی ہیں کہ وہ حرام اور حلال کا بھی خیال نہیں رکھتے ہیں. مثلا سور کا گوشت کھاتے ہیں، وہ اس میں فائدہ دیکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کے مخالفین بھی بہت زیادہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ سور کے گوشت میں یہ نقصانات، یہ بڑے بڑے نقصانات بھی موجود ہیں. لہٰذا ایسی چیزیں جو روایات میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ اطہار نے ممنوع قرار دی ہیں، یہ طبی لحاظ سے ممنوع ہے. ابھی فقہی لحاظ سے میں نہیں کہتا ہوں، فقہی لحاظ سے ممکن ہے وہی چیزیں حلال ہو اور اس کے کھانے میں کوئی مسئلہ نہ ہو. حلال یعنی جائز ہے، لیکن ہر جائز کام کا کرنا ضروری نہیں ہوتا ہے. اسی وجہ سے کوشش کرنی چاہیے انسان کے لیے کہ وہ ایسی چیزوں کو کھائیں، ایسی چیزوں کو اور کھانوں کو کھائیں جو انسان کی صحت اور سلامتی کے لیے مفید ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.